बहुत बहुत धन्यवाद कि मुझे इस महत्वपूर्ण बहस में आपने आमंत्रित किया। सूरह अल बकरा की 257वीं आयत है, बहरहाल मगर इसकी जो वो है भूमिका वो अर्ज करता चलूं। अभी महाराष्ट्र में जब से सरकार बनी है शिवसेना और कांग्रेस की, वहां दीन की दावतें बड़ी तीखी और तेज चलने लगी हैं। इससे पहले नहीं थी, कांग्रेस के जमाने में भी ऐसा नहीं था, मगर ये शिवसेना और कांग्रेस के युति के बाद में बहुत जोर शोर से, तो अभी उन्होंने पिछले महीने में पूरा महीने में दावतें दी हैं और उसमें ये कहा है कि अल्लाह की राह में आना अंधेरे से रोशनी में आना है, और उसकी बुनियाद है ये सूरह अल बकरा की 257वीं आयत। मैं पढ़ रहा हूं, अल्लाह उन लोगों का संरक्षक मित्र है जो ईमान लाए, वो उन्हें अंधेरों से निकालकर प्रकाश की ओर लाता है, और जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके संरक्षक मित्र तागूत हैं, वो उन्हें प्रकाश से निकालकर अंधेरों की ओर ले जाते हैं। यही आग यानी जहन्नम में जाने वाले वो उसमें सदैव रहेंगे। ये एक मजेदार बात है कि अंधेरे से रोशनी का सफर, यानी पांचों जो मोहम्मद को पैगंबर मानना, अल्लाह को मानना, उसकी किताब कुरान को अल्लाह की किताब मानना, और नमाज, तौहीद, नमाज, रोजा, ज़कात, हज को मानना, इनको ये अंधेरे से रोशनी में लाने की बात कर रहे हैं। ये होगा कैसे, एग्जीक्यूट कैसे होगा? तो इसको एग्जीक्यूट करने के लिए मैं ये कह रहा था जी, ये तो तमसो मां ज्योतिर्गमय हो गया। हाँ साहब, मगर तमसो मां ज्योतिर्गमय के साथ में और उसमें अंतर है। ये दोनों सदगमय भी है। हाँ, ये मामला थोड़ा विस्तार में जाने जैसा है कि ये जो अंधकार से रोशनी में, ये तेरगी से रोशनी में सफर जो कुरान के हवाले से या जमात इस्लाम के हवाले से है, ये व्यक्ति के रूप में नहीं होता, इस्लामी समाज के रूप में होता है। और इसके लिए जो मुल्ला हैं, मौलवी हैं, फतवे हैं, मुफ्ती हैं, वो ये सब काम करते हैं। ये व्यक्तिगत मामला नहीं है कि मैं साधना कर रहा हूं तो मेरी कुंडली जाग रही है, मैं अध्यात्म के कार्य कर रहा हूं, ये भगवान बुद्ध के, ये मूलतः एक दर्शन की पुस्तक है जिसमें 113 विधियां हैं। और है क्या कि उसमें भगवान शंकर मां पार्वती की बातचीत है। वो कहती हैं कि मैंने आपको प्रेम से पाया, मगर आपको पाने के और मार्ग कौन से हैं? तो उसमें भगवान शंकर ने 113 मार्ग बताए हैं। संसार भर की जितनी टेक्निक्स हैं मेडिटेशन की, जो भी हैं, क्वेकर्स की हो, शेकर्स की हो, बौद्धों की टेक्निक्स हो, आनापान सती योग है या विपस्सना है, सारी की सारी उस 113 में आती है। ये जो वर्ल्डिंग है सूफी मिस्टिक्स की, तुर्की में जो बड़े बड़े वो घूमते हैं अपने वो तक सब उसमें सम्मिलित है। मगर ये जो दीन की दावत है, ये इन 113 में नहीं आती। ये उससे डिफरेंट है। एक आपने सवाल पूछा और मैं नाम ले रहा था और जहन से निकल गई। अभी आता है, टिप है, मैं बताता हूं उसको। तो ये जो इस्लाम का सिस्टम है, ये बेसिकली दावत के लिए अंधेरे से रोशनी मिलाना है। तो इस्लाम का सिस्टम क्या है? वो बेसिकली शरिया है। एक सवाल इस पर पूछने का है, बहुत जरूरी सवाल है, जो मेरे अंदर मतलब बेचैन हूं मैं इस बात से करने के लिए, कि ये जो शरिया है, ये पिछले 1400 साल से दुनिया में कहीं तो नहीं है। कोई एक कंट्री जहां पर ये चला हो, इवन मोहम्मद के जमाने में चला हो। अभी ये तालिबान ने शुरू किया और जरा से वक्त के लिए वो शरिया आया, और तालिबान का राज हटते ही अफगानियों ने उनका भुस भर दिया, मार मार के उनकी दुर्गत कर दी। वो जो शरिया है वो इतना नापसंद किया गया। सीरिया में कुछ वक्त के लिए लोग लेकर आए, दाइश वाले, आईसिस वाले, तो उनका लोकल वहीं की फौजों ने क्या हाल किया। तो ये जो दीन की दावत है, ये बेसिकली कुछ ऐसा है जिसको इस्लामी समाज भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, मगर ये जो गैर मुस्लिम है उन्हें उसमें घसीटने के चक्कर में लगे हुए हैं। अजी साहब, हिदाया में कहा हुआ है ना, आपने सुना नहीं लगता है, हिदाया में कहा हुआ है कि दावा यानी दावत इस्लाम और जिहाद, ये दोनों एक दूसरे के आनुषंगिक हैं, पूरक हैं। और हिदाया कहती है कि जिहाद
جہاد دین حق میں بلانے اور اس سے انکار کرنے والے سے جنگ کرنے کو کہتے ہیں، یہ ہدایہ کہہ رہی ہے۔ تو میں جانتا آپ ہوں، میں واقف ہوں اس بات سے، پوری اچھی طرح سے واقف ہوں۔ یہ جو شریعہ ہے، یعنی جو روشنی کا سفر ہے، اندھیرے سے روشنی کا سفر ہے، اس کو کوئی ملک نہیں مل پا رہا۔ یہ قانون ہے، قانون کہاں نہ وہ اس لیے نہیں مل پا رہا کہ یہ روشنی، یہ اندھیرے سے روشنی کا نہیں، یہ روشنی سے اندھیرے کا سفر ہے۔ ہاں، اسی پر آ رہا ہوں کہ جو ہدایہ ہے، یہ جو ریاست مدینہ ہے، یہ نظام مصطفیٰ یہ دنیا میں بن کیوں نہیں پا رہا؟ 1400 سال ہو گئے اس کو۔ اور ایسا نہیں ہے کہ مسلمان کنٹری نہیں ہے، مسلمان کنٹری ہیں دنیا میں 57 ہے، 1 نہ 2، مگر اسلامی کنٹری ان میں ایک نہیں ہے۔ کچھ چیزیں انہوں نے لی ہیں، جیسے پہلے تھا کہ میل گارجین کی سعودی عرب میں ضرورت تھی کہ عورت، کوئی بھی کسی عمر کی عورت ہو، وہ کہیں باہر نہیں جا سکتی۔ عورتیں مر گئی ہیں کہ ان کے ایکسیڈنٹ ہو گئے، گھر میں آگ لگ گئی، اور چونکہ میل گارجین نہیں تھا اس کے لیے انہیں اسپتال نہیں لے جایا جا سکا۔ مصر میں پاکستان کا ایک واقعہ ہے کہ یہ لڑکی سمندر میں نہا رہی تھی، وہ ڈوبنے لگی، تو جو وہاں لائف گارڈ تھا وہ دوڑا اسے بچانے کے لیے، تو اس کے پتا نے پکڑ لیا کہ نہیں، تم نامحرم ہو، تم میری بیٹی کو نہیں چھو سکتے۔ وہ ڈوب کے مر گئی۔ اس کی موت کے لیے اس کا باپ ذمہ دار نہیں ہے، وہ سوچ ذمہ دار ہے کہ نامحرم چھو نہیں سکتا۔ جان بچانے کے لیے بھی آدمی نہیں کام کر سکتا کسی کو، کیونکہ یہ شریعہ والی جنتا ہے، وہ یہ مانتی ہے، اس کو افیکٹ جو کراتے ہیں، جو اس کے لیے کام کرتے ہیں، ان کے ذہن میں بالکل ایک صاف بات ہے کہ کوئی عورت گھر سے نکلے گی تو وہ سبزی لینے، گوشت لینے، اپنے کام کرنے، بینک کرنے میں نہیں جائے گی، وہ ہرافہ گیری کرنے جائے گی۔ ان کے ذہن میں ہر وقت یہ رہتا ہے کہ کوئی میل ممبر نہیں ہوگا تو وہ کچھ نہ کچھ اتپاد، کچھ خرافات کرے گی۔ یہ جو انسان کو جانور سمجھنا اور کیول پاشوک وتیوں کو ہی اس کو مان کر چلنا، یہ کارن ہے کہ یہ روشنی سے اندھیرے سے روشنی کا سفر بیسیکلی روشنی سے اندھیرے کا سفر بن کے چل گیا ہے۔ سعودی عرب میں اب مجبوری میں آ کر انہیں مہیلاؤں کو، عورتوں کو ڈرائیونگ لائسنس کی 2 برس پہلے انومتی دینی پڑی۔ انٹرنیشنل پریشر۔ آپ کو، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ عورتوں کو ڈرائیونگ لائسنس نہیں، کوئی یورپین سمجھ ہی نہیں پائے گا کہ مطلب کیا ہے، یہ سوسائٹی کیسی ہے۔ مگر یہ جو اندھیرے سے روشنی کی دنیا ہے، وہ دنیا ایسی ہے کہ وہ ڈرائیونگ لائسنس، یعنی عورت کسی مرد کے بغیر خود کچھ کر سکے، بزنس نہیں کر سکتی، میل گارجین مسٹ ہے، بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکتی۔ یہ روشنی کی دنیا اتنی اندھیرے سے بھری ہوئی ہے، اس قدر واحیاتی اس دنیا کے اندر ہے۔ میں سمجھ ہی نہیں پاتا کہ تاریخ کی کچھ حوالوں کے علاوہ یہ ریاست مدینہ ہے کہاں، یہ نظام مصطفیٰ ہے کہاں؟ 57 مسلم کنٹریز ہیں، مگر نظام مصطفیٰ کہیں نہیں ہے، کسی جگہ نہیں۔ کیوں؟ یہ سوال، یہ جو اندھیرے سے روشنی کی دعوت دے رہے ہیں، ان کو خود سے پوچھنا چاہیے کہ تم جدھر لے جانا چاہ رہے ہو وہ دنیا میں کیوں نہیں ہے؟ 57 کنٹریز، 1 نہ 2، اور ایک بھی نہیں فالو کرتا اس کو، کوئی مان کے ہی راضی نہیں، کیوں نہیں مانتا؟ تو یہ جو روشنی کی دعوت ہے، یہ اس میں کچھ گھوٹالا ہے، یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہے۔